अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हमें जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिले। अरे मोटू, लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन कहाँ है? ओह सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई, ये रहा। दोस्तों, हमारे YouTube पेज पे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे हर वीडियोस की सूचना मिल सके। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट जमीस खान अफरीदी और आप देख रहे हैं डीजे फोटोशॉप। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आप सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा डीजे फोटोशॉप को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, और साथ बेल के आइकॉन पे क्लिक करके आपको फ़ायदा ये होगा कि हमारे जितने भी आने वाली वीडियो होंगी उसका नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलते रहे। तो फ्रेंड, आज मैं जो है ना, जैसे कि आपको पता है कि 6 दिसंबर आने वाला है, तो मैंने बोला चलो आप लोगों के साथ एक फ्लेक्स बैनर डिज़ाइन शेयर किया जाए। जैसे कि आपको ये नज़र आ रहा होगा कि मैंने कुछ डिज़ाइन किया है, ठीक है। तो इसमें मैंने कुछ डिज़ाइन कोलोड्रा पे किया और बाकी मैंने एडोब पे किया है, ठीक है। तो मैं वैसे भी आपको जो है ना एडोब पे जो है ना डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगा, क्योंकि हमारा जो चैनल है वो है ही एडोब फोटोशॉप के लिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। मेरे पास CS6 ऑलरेडी ओपन है एडोब, और उसके बाद ये मैंने एक बैकग्राउंड नेट से डाउनलोड की है, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ से एक जो कि ये जो डेटा पड़ा हुआ है ये हम अभी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। कुछ तकरीबन इतना, ठीक है। ओके किया। उसके बाद इसका काम ख़त्म। अभी हम लेके आएंगे ये हमारे शहीद सोल्जर, ठीक है। तो इसको अभी मैं इन सारे को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसको और अच्छा जी, इसको सारे को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और इसको यहाँ पे ड्रॉ कर लें। इसको मैं ख़त्म कर लेता हूँ, जूम कर लें। ठीक है, कुछ इस तरह आ जाएगा तकरीबन। ओके क्या? अच्छा जी, उसके बाद हम ये पिक्चर सामने रख लेते हैं ताकि हमें कोई दुश्वारी ना हो डिज़ाइन करने में, ठीक है। तो ये तो हो गया। अच्छा जी, उसके बाद हम लेके आएंगे ये मैं ड्रॉ कर लेता हूँ इसको। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा, इसको मैं बढ़ा लेता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, ठीक है। ओके।
اس کے بعد اس کو میں سلیکٹ کر لیتا ہوں اور اس کو میں جو ہے نا اس کے اوپر کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس کو میں تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں اور اس کو یہاں پہ رکھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے، تھوڑا سا زوم کر کے چیک کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہاں ہو گیا۔ اب جو ہے نا ہم اس کو یہاں پہ رکھیں گے اور اس کو اس کے نیچے کر لیتا ہوں میں، ٹھیک ہے، زوم کر لیتا ہوں میں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کا کام ختم۔ اچھا جی، اس کو یہاں پہ رکھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کو میں زوم کر لیتا ہوں۔ تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں اوکے۔ اس کے بعد میرے پاس کچھ کیلیگرافی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ میں رکھ لیتا ہوں اور اس کو اس دونوں کو سلیکٹ کر لیتا ہوں، سوری، زوم کر لیتا ہوں اور اس کو سلیکٹ کیا اور یہاں پہ میں اس میں ڈرا کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ راہ حق کے شہید، ٹھیک ہے، اس کو میں تھوڑا سا اس سائڈ پہ کر لیتا ہوں اور بڑھا لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ لکھائی آپ جو ہے نا ایڈوب میں بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ پاک اردو انسٹالر جو ہے نا ڈاؤن لوڈ کر لیں، وہاں سے آپ اس میں بآسانی آپ ایڈوب میں لکھائی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ میں نے کیونکہ پہلے سے لکھا ہوا تھا، کیونکہ ہمارا ٹائم بہت زیادہ ویسٹ ہو گیا، ویڈیو لمبا ہوئے گی پھر، ٹھیک ہے، تو اچھا جی، یہ ہو گیا۔ اچھا جی، اس کو تھوڑا سا اور اس سائڈ پہ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کے بعد 6 دسمبر ہے، اس کو میں یہاں ٹھیک ہے یہاں پہ لگا دیں اور اس کے بعد اس کو میں ڈرا کر لیتا ہوں اور اس کو اچھا جی، اب کیا رہ گیا، ہو گیا جی، اس کا کام بھی اب ختم۔ میں چیک کر لیتا ہوں کیسا رہا ہوں، ٹھیک ہے،
یہ ہمارا جو ڈیزائن ہے یہ تیار ہو گیا. بہت سمپل سے ڈیزائن. ابھی میں سیو کر کے آپ لوگوں کو چیک کر لیتا. ٹھیک ہے, جے پی جی میں دکھا دیتا ہوں آپ کو. یہ ہمارا ڈیزائن تیار ہو گیا. اور یہ جو اس کا پی ایچ ڈی فائل ہے یہ بھی آپ کو مل جائے گا, اور ساتھ میں یہ جو چیزیں ہیں نا آپ اس طرح آپ ڈیزائن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ڈیٹا آپ کو جو ہے نا ڈسکرپشن کے نیچے مل جائے گا, وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور انجوائے کریں. تو امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو آج کی ٹیوٹوریل ضرور پسند. اگر پسند ہے تو مجھے لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے, اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. اللہ آنے کے بعد ہند پاکستان زندہ. like, share, سبسکرائب